बन्नू में और मुल्हिका इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस के मुश्तरका इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन 24 खारिज हलाक कर दिए गए। ISPR के मुताबिक हालिया दहशतगर्द हमलों के जिम्मेदार अनासिर और उनके सहूलतकारों के खिलाफ वसी ऑपरेशन जारी हैं। बन्नू में खुदकुश गाड़ी बम धमाके में भारतीय सरपरस्ती में काम करने वाले फितनल खवारिज ने कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों को निशाना बनाया था। हलाक खारिज के कब्जे से असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया। हलाक दहशतगर्द मुतादिद कार्रवाइयों और बेगुनाह शहरियों के कत्ल में मुलविस थे। घनाउने और बुज़दिलाना हमलों की तमाम जिम्मेदारों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाइयों को सराहा। बरतानिया ने पाकिस्तान मुखालिफ मुजाहिरों पर शरपसंदों को वार्निंग दे दी। बरतानी होम ऑफिस के मुताबिक बरतानिया में पुरअमन एहतजाज का हक सिर्फ कानून के दायरे में है। तशद्दुद, धमकी और खौफ फैलाने की इजाज़त नहीं। बरतानी हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ सरगर्मियों पर कानूनी इक़दामात का जायजा ले रही है। कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले मुजाहिरों पर पुलिस कार्रवाई का इख्तियार रखती है। आवाम को हरासा करने, खौफ फैलाने वाले मुजाहिरों पर कानूनी पाबंदियाँ आयद की जा सकती हैं। नफरत अंगेजी और धमकी आमेज रवैयों के खिलाफ कानून नाफिज होगा। अमेरिका की ईरान पर मुसलसल छठी रात तबाहकुन बमबारी, शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया। राबता पुलों, एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, कम्युनिकेशन टावर्स पर हमले। ईरान शहर, एयरपोर्ट, बंदर अब्बास, बंदर खमीर, अहवाज और बुशहर निशाना बने। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी फौज ने 3 अहम राबता पुल तबाह कर दिए। शुबाहर मेजगान में अमरीकी जंगी तैयारों ने 2 पुल तबाह किए। बंदर अब्बास में रिहायशी इमारत, कम्युनिकेशन टावर, रेलवे स्टेशन पर हमला। बंदर अब्बास में बिजली की फराहमी मुअत्तल, ट्रैफिक मुकम्मल बंद कर दी गई। बुशहर में बहरी अड्डों को भी निशाना बनाया गया। अमरीकी हमलों में 11 अफराद शहीद और 30 जख्मी हो गए। उधर सेंटकॉम का कहना है कि अमरीकी अहकामात नाम मानने पर एक गैर मुल्की तिजारती जहाज को तबाह कर दिया। खलीज ओमान में भी अमरीकी फौजियों ने एक बहरी जहाज पर धावा बोला। 3 तिजारती जहाज का रुख मोड़ दिया गया। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्ज़ित ने दावा किया है कि अब हुर्मुज़ पर ईरान का कोई कंट्रोल नहीं। ईरानी फौज का अमरीकी हमलों पर पलट कर वार, खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों पर मिसाइल्स और ड्रोन्स की बरसात। कतर, कुवैत, उर्दन और बहरीन में मौजूद फौजी अड्डों को निशाना बनाया। कुवैत पर मिसाइल और ड्रोन गिरने से खौफनाक धमाके। कुवैत की ईरानी हमलों से अहम तंसीबात को नुकसान पहुंचने की तस्दीक। बहरीन के शेख ईसा एयरबेस पर अमरीकी हेलीकॉप्टर्स और जासूस तैयारों को टारगेट किया गया। शाम में अमरीकी स्पेशल ऑपरेशंस कमांड सेंटर को निशाना बनाने का दावा। पासदारान इनक़िलाब का कहना है कि ईरान शहर में ईरानी फौजियों की शहादत का बदला ले लिया। आबना हरमौज पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल कायम है। तर्जुमान ईरानी फौज इब्राहिम जुल्फ़िकारी के मुताबिक खित्ते के तमाम अमरीकी फौजी अड्डे जायज़ हदफ हैं। आबना हरमौज में अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार अमरीका है। आबना हरमौज कभी जंग से पहले वाली पोजीशन में नहीं जाएगी। चीन और पाकिस्तान मशरिक़ वुस्ता में कशीदगी के खिलाफ यकजुबान अमरीका और ईरान से मुज़ाकरात बहाल करने की अपील कर दी। वज़ीर ख़ारजा इसाक डार और चीनी हममनसब वांग यी की शंघाई में मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर के अलावा खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि दोनों ममालिक का मौक़िफ़ है कि कशीदगी में कमी और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए सिफारती राबतों की बहाली नागुज़ीर है। फ़रीक जंगबंदी से मुतालिक मुफाहमती यादाश्त की मुकम्मल पासदारी करें। ताकत के इस्तेमाल की बजाय मुज़ाकरात ही इख्तिलाफ़ात के हल का मुअस्सर ज़रिया हैं। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार ने कहा कि चीनी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में पाक चीन स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के अज़म का इआदा किया। इसाक डार की अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से भी मुलाकात हुई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की अमरीकी हमलों की शदीद मज़म्मत। कहा कि अमरीका ईरान पर फ़ज़ाई हमलों में जंगी जराइम का मुर्तकिब हुआ। बुनियादी ढांचे पर हमले अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खुली खिलाफ वर्जी हैं। पुलों और पावर प्लांट्स को निशाना बनाना मुजरिमाना फेल है।
امریکہ ہمیشہ اپنے مفادات کے لیے ایران کو نشانہ بناتا ہے۔ ایرانی اسپیکر باقر غالباف کا بیان، کہتے ہیں ایران کے پاس اپنی طاقت بڑھانے کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ جنگ اور مذاکرات میں فیصلہ ہمیشہ قومی مفاد پر ہونا چاہیے۔ ایران کو ہمیشہ حقیقت پسندی اور طویل مدتی قومی سلامتی کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ہی بلبوتے پر کھڑا ہونا ہے۔ ایران نے مفاہمتی یادداشت کی پاسداری نہیں کی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ امریکی فوج نے تجارتی جہازوں پر فائرنگ کا جواب دیا۔ ایران اب امریکی حملوں کو روکنے کے لیے قابل نہیں رہا۔ ایران اب بھی معاہدہ کرنا چاہتا ہے، ہم اس سے بات چیت کر رہے ہیں۔ ایران میں قیادت تقسیم کا شکار ہے۔ ٹرمپ ایران کے ساتھ سفارتکاری کے لیے ہمیشہ تیار ہیں۔ ایران کو بحری جہازوں پر حملے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایران کے سوا آبنائے ہرمز سب کے لیے کھلا ہے۔ ٹرمپ نے چین پر امریکی انتخابات میں مداخلت کا الزام لگا دیا۔ قوم سے خطاب میں امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ چین نے مبینہ طور پر 22 کروڑ امریکی ووٹرز کا ڈیٹا حاصل کیا۔ چین چاہتا تھا کہ میں 2020 کا الیکشن ہار جاؤں۔ ایف بی آئی اور نیشنل انٹیلیجنس کو انتخابات میں مداخلت کے معاملے کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ انتخابات سے متعلق خفیہ انٹیلیجنس دستاویزات پبلک کرنے کا اعلان۔ یہ بھی کہا کہ امریکی انتخابی نظام کمزور ہے اور اسے ہیک کیا جا سکتا ہے۔ چین مسلسل امریکی الیکشن ڈیٹا حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ روس، ایران، شمالی کوریا بھی انتخابی نظام کو نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ چین نے امریکی انتخابات میں مداخلت کے الزامات مسترد کر دیے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ چین کو امریکی انتخابات میں مداخلت میں کوئی دلچسپی نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے الزامات کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ امریکہ اپنی اندرونی سیاست کے لیے چین کو نشانہ بنانا بند کرے۔ چینی وزارت خارجہ نے واشنگٹن پر اپنے رویے پر نظر ثانی پر زور دیا۔ افواج پاکستان نے فیلڈ مارشل کی قیادت میں تاریخی فتح حاصل کی۔ پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ ایٹمی پروگرام پاکستان کی بقا کی ضمانت ہے۔ نواز شریف نے ایٹمی دھماکوں کا جرأت مندانہ فیصلہ کیا۔ کالعدم ایکشن کمیٹی نے غلط راستہ اپنایا۔ کشمیر پاکستان اور پاکستان کشمیر ہے۔ آئینی اور قانونی معاملات دھرنے یا احتجاج سے حل نہیں ہوتے۔ آئینی اور قانونی معاملات کو حل کرنا قانون ساز اسمبلی کا اختیار ہے۔ تحریک آزادی کشمیر تکمیل پاکستان کی تحریک ہے۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے اپنی چھت محفوظ چھت منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ لاہور میں افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیراعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ سانحہ کاہنہ نے مجھے بہت بے چین کیے رکھا۔ پروگرام کے تحت 5 لاکھ روپے تک بلا سود قرضہ دیا جا رہا ہے۔ 9 سال پر محیط قرض پروگرام میں پہلے 3 ماہ کی قسط ادا نہیں کرنا ہوگی، پھر ہر ماہ 4700 روپے کی قسط ادا کرنا ہوگی۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 2 لاکھ خاندان اپنے گھروں میں منتقل ہو گئے۔ دوسری طرف وزیراعلیٰ پنجاب سے ڈی سی مظفر گڑھ محمد عثمان طاہر کی ملاقات۔ مریم نواز نے سانجھی سبزی منصوبے کو قابل تقلید قرار دے دیا۔ وزیراعلیٰ نے ڈی سی مظفر گڑھ کو چیف منسٹر میرٹ بیچ اور 1 لاکھ روپے کیش انعام دیا۔ تمام ڈپٹی کمشنر کو سانجھی سبزی پروجیکٹ شروع کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت سولر ہوم سسٹم منصوبے کا جائزہ اجلاس۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے مراد علی شاہ نے کہا کہ سولر ہوم سسٹم منصوبے کے لیے 18 ارب 20 کروڑ 60 لاکھ روپے مختص ہیں۔ 2,75,000 غریب خاندانوں کو مفت سولر ہوم سسٹمز دیے جا رہے ہیں۔ سستی اور پائیدار توانائی کی فراہمی غریب خاندانوں کا معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے ضروری ہے۔ ادھر سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی زیر صدارت ریڈ لائن BRT منصوبے سے متعلق اجلاس ہوا۔ سندھ حکومت کا یونیورسٹی روڈ کی مکسڈ ٹریفک لین جلد کھولنے کا فیصلہ۔ شرجیل میمن نے کہا کہ ریڈ لائن BRT منصوبہ کراچی کے عوام کے لیے انقلابی منصوبہ ہے۔